बल ला यूक़िनून। फिर फरमाया इनको अकल शऊर अता फरमाने के बावजूद भी, हर किस्म की सामान की मुहैया करने के बावजूद भी, हर कानून की पाबंद बनाने के बावजूद भी ये अल्लाह वाहदहू ला शरीक लह के ऊपर ईमान लेकर नहीं आते हैं, अल्लाह के रसूल के ऊपर ईमान लेकर नहीं आती हैं। Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rouhani Official. फिर आगे में फरमाया अम खलक़ुस समावाति वल अर्दा बल ला यूक़िनून, क्या उन्होंने आसमान और ज़मीन को पैदा किया है? आखिर कुछ तो बतलाए कि उन्होंने क्या चीज़ पैदा की है इस कायनात के अंदर। ये जो अल्लाह की रिसालत के ऊपर जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन लोगों का या अय्युहन्नास क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह, आए लोगों कहो तुम अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तुम्हारे ज़ात में से, तुम्हारे जिनिस में से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मेरे दोस्तों इस दुनिया के अंदर मबूस फरमाया, रहमतुल लिल आलमीन बनाकर इस कायनात के अंदर मबूस फरमाया। लेकिन फिर भी वो लोग कभी रसूल मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शायर कहने लगा, और कभी मजनून, और कभी मेरे दोस्तों ये लोग कभी शायर और कभी मजनून और कभी जादूगर कहने लगे। तो इनको किस चीज़ ने रुकते हैं ईमान लेने से? अम खलक़ुस समावाति वल अर्दा, क्या उन्होंने आसमान और ज़मीन को पैदा किया? आखिर बतलाए तो किस चीज़ ने इन लोगों को रुक के रखा कि उन्होंने क्या चीज़ पैदा की है? हकीकत ये है कि ये खालिक भी नहीं है, बल्कि ये सिर्फ उल्टी सीधी बातें करते हैं। ये खालिक भी नहीं है, इस कायनात को पैदा करने वाले तो वो अल्लाह की ज़ात है जो अकेला है और तने तना है, उसके साथ कोई शरीक नहीं। वो अल्लाह वहदहू ला शरीक लह है, वो अल्लाह वहदहू ला शरीक लह है। बल ला यूक़िनून, असल बात यह कि ये लोग पैगम्बर खुदा की बात पर यकीन ही नहीं रखते कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने कलाम इलाही के ज़रिए से बता दी है, क़ुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तुअतिल मुल्का मन तशा व तंज़िउल मुल्का मिम्मन तशा व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। ऐ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इन लोगों को बता दे क़ुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क, तमाम बादशाहों का बादशाह, तमाम मिल्कियत की मालिक वो अल्लाह की ज़ात है। वो अल्लाह जो वहदहू ला शरीक लह है, वो अल्लाह जो पूरे कायनात की खालिक और मालिक है, वही अल्लाह तुम्हारे खालिक और मालिक है, जो सारे जहान की बादशाहत और सारे जहान की मिल्कियत की मालिक है। अल्लाह ने फरमाया कि तुअतिल मुल्का मन तशा व तंज़िउल मुल्का मिम्मन तशा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिसको चाहते उसको बादशाह अता फरमाते हैं, जिसको चाहते उससे बादशाहत को छीन लेते हैं, जिसको चाहे उसको इज़्ज़त अता फरमाए और जिसको चाहे उसको ज़लील व ख़ार फरमा दे। मेरे दोस्तों, अगर ये बात लोगों की यकीन हो, बियदिकल खैर, तमाम तर भलाई अल्लाह की हाथ में है। इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर, बेशक वो अल्लाह की ज़ात है सुपर पावर, वो अल्लाह की ज़ात है तमाम चीज़ों पर कुदरत रखने वाले हैं। वो अल्लाह अलीम कुल है, वो अल्लाह कादिर मतलक है, वो अल्लाह की ज़ात हर चीज़ की खालिक और मालिक है। लेकिन ये लोग फिर भी यकीन नहीं करेंगे, अल्लाह के रसूल की बातों के ऊपर यकीन नहीं रखते हैं। और वही इलाही और हिसाब व दीन, हिसाब व किताब के ऊपर, आमाल की जो हिसाब व किताब होगा उसके ऊपर भी ये लोग यकीन नहीं करते हैं। ये बहकी बहकी बातें करते हैं, अगर इनमें ज़रा भी शोर होता तो इनकार ना करते। इसी वजह से अल्लाह ने फरमाया लक़द ज़रअना लिजहन्नम कसीरम मिनल जिन्नि वल इंसी लहुम क़ुलूबुन ला यफ़क़हूना बिहा व लहुम आयुनुन ला युबसिरूना बिहा व लहुम आदानुन ला यस्मऊना बिहा उलाइका कल अनआम बल हुम अदल उलाइका हुमुल गाफ़िलून। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि अल्लाह ने मेरे दोस्तों जिन्नात और इंसान में से बहुत सारे लोगों के लिए जहन्नम को तैयार करके रखे हैं, जिनको अल्लाह ने
عقل و شعور عطا فرمایا اپنے عقل سلیم کے ذریعے سے اللہ وحدہ لا شریک لہ کے اوپر وہ لوگ یقین نہیں کرتے ہیں۔ اللہ جو اکیلا ہے، وہ تنے تنا ہے، اللہ جو وحدہ لا شریک لہ ہے، اللہ جو پورے کائنات کی خالق اور مالک ہے، اللہ جو رحمان و رحیم ہے، میرے دوستوں اللہ جو حاجت روا اور مشکل کشا ہے، اس بات کے اوپر یہ یقین نہیں کرتے ہیں۔ اللہ نے ان کو اتنا عقل سلیم دینے کے باوجود بھی اپنے عقل کی ذریعہ سے بڑے بڑے جہازوں کو سمندروں میں لا کر کھڑے کرا دیتے ہیں، بڑے بڑے بیڑوں کو لا کر کھڑے کرا دیتے ہیں۔ وَلَهُ الْجَوَارِ الْمُنشَآتُ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ بمنزلہ پہاڑ کی اللہ نے کہ ان کو ایسے عقل عطا فرمایا، اپنے عقل کے ذریعے سے بڑے بڑے سمندری بھیڑوں کو لا کر کھڑے کرا دیتے ہیں کہ ان کی عقل نہیں ہے، اتنی بڑی عقل دی ہے، ایسے عقل دی ہے اللہ نے کہ ایسے راکٹ بناتے ہیں میرے دوستوں پورے کائنات کے اندر 1.5 گھنٹہ میں ایک چکر لگاتے ہیں پوری دنیا کے اندر، پھر 16 چکر 24 گھنٹے کے اندر 16 چکر لگاتے ہیں۔ تو یہ عقل کس نے دی ہے؟ اللہ نے دی ہے۔ یہ سوچ کس نے دی ہے؟ اللہ نے دی ہے۔ یہ شعور کس نے دی ہے؟ اللہ نے دی ہے۔ میرے دوستوں پھر وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا، اللہ نے 2 آنکھیں عطا فرمایا، یہ لوگ اپنے آنکھوں کے ذریعے سے اللہ رب العزت کی نشانیوں کو نہیں دیکھتے ہیں، اللہ کی نشانیوں کو نہیں دیکھتے ہیں کہ اللہ نے کتنے بڑے بڑے پہاڑوں کو بنا دی۔ افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت۔ میرے دوستوں اپنے آنکھ کے ذریعے سے یہ دیکھتے نہیں ہیں، میرے دوستوں افلا ينظرون کہ یہ دیکھتے نہیں ہیں الى الابل كيف خلقت، اللہ نے اونٹ کو کتنا اونچا اور کتنے لمبے بنایا، وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ، اور اللہ نے آسمان کو کتنی بلند کی، وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ، اور پہاڑوں کو کتنے اونچے کی میرے دوستوں، زمین کو پر لا کر بٹھا دی ہے کہ زمین کو اللہ نے جب بنایا پانی کے اوپر یہ زمین حرکت کرنے لگا، وَالْجِبَالَ أَوْتَادًا، زمین کو بمنزلہ کیل کے اللہ رب العزت نے زمین کو پر لا کر بڑے بڑے پہاڑوں کو بٹھا دی تاکہ زمین حرکت نہ کر سکے، بمنزلہ کیل کے اللہ نے بڑے بڑے پہاڑوں کو لا کر بٹھا دی، وَالْجِبَالَ أَوْتَادًا وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ، پھر زمین کو ہموار کر کے بچھا دی تاکہ تم صحیح چل پڑو، گاڑیاں چلاؤ، ایک جگہ سے دوسری جگہ سفر کرو، اپنی سامانوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے کر جا سکو اور تجارت کرتے رہو، ہر قسم کی آمد و رفت کی راستہ تمہیں بنا دی ہے، ہموار کر کے اللہ نے زمین کو بچھا دی ہے۔ فذکر، بس تم نصیحت کرتے رہو، فذکر، آپ لوگوں کو سمجھاتے رہو، آپ کی کام ہی ہے، لوگوں کو شعور دلاتے رہو، یاد دہانی کراتے رہو، لوگوں کو بتاتے رہو کہ لوگ اس بات کو پر یقین کر لے کہ اللہ وحدہ لا شریک لہ ہے، اور رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی بھیجے ہوئے رسول میں سے ہے جو رحمت للعالمین ہے، سید النبی ہے، خاتم النبیین ہے، خاتم المرسلین ہے، اور ان کی بات کوئی نبی اس دنیا کے اندر تشریف نہیں لائیں گے، یہی آخری نبی اور سید النبی اور خاتم النبی ہے، اور رحمت للعالمین بنا کر اس کائنات کے اندر بھیجے ہیں تاکہ اللہ پاک پروردگار عالم ان کی وسیلے سے، ان کی رحمت کے وسیلے سے پورے کائنات کو مرحمت فرما دے۔ تو میرے دوستوں بل لا یوقنون، پھر فرمایا ان کو عقل شعور عطا فرمانے کے باوجود بھی، ہر قسم کی سامان کی مہیا کرنے کے باوجود بھی، ہر قانون کی پابند بنانے کے باوجود بھی یہ اللہ وحدہ لا شریک لہ کے اوپر ایمان لے کر نہیں آتے ہیں، اللہ کے رسول کے اوپر ایمان لے کر نہیں آتے ہیں۔